ऑफ सिविल पावर एम्प्लॉय होने के तहत किए गए इक़दामात से आगाही देना है। लेकिन सबसे पहले आज के दिन की मुनासबत से तमाम अहले वतन को और दुनिया में जहाँ जहाँ भी पाकिस्तानी मौजूद हैं उनको यौम पाकिस्तान मुबारक। 80 बरस कबल आज ही के दिन हमारे असलाफ ने एक मंजिल का तयन किया था और यकजा होकर नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया, दुनिया का नक्शा तब्दील कर दिया। एक ऐसा संगे मील जो एक कौम ने यकजा होकर एक मंजिल पाकिस्तान हासिल करके दिखाया। आज उन तमाम अकाबरीन को खराज तहसीन पेश करने का दिन है। एक आज़ाद वतन और उस दो कौमी नज़रिए के लिए जिसकी सच्चाई आज सब पर आया हो रही है। आज फिर 23 मार्च, आज फिर उन अकाबरीन के वारसों को एक नया चैलेंज दरपेश। एक ऐसी कुदरती आफत जिसने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले रखा। हत्ता कि तरक्की याफ्ता तरीन ममालिक भी कोविड-19 या कोरोना वायरस के सामने बेबस नजर आ रहे हैं। 1940 में क़याम पाकिस्तान मकसद था, मंजिल थी। अब एक मरतबा फिर यकजा होकर महफूज पाकिस्तान के लिए कौम को इकट्ठा होने की ज़रूरत है। आज का दिन कश्मीरी बहन भाइयों को भी याद करने का दिन है जो बदतरीन रियासती दहशत गर्दी और इस कुदरती आफत के मुकाबले में भी बेयारो मददगार होने के बावजूद अपने हक़ खुद इरादियत के लिए मज़ामत की मिसाल बने हुए हैं। मकबूजा कश्मीर के अवाम इस जद्दोजहद में ज़रूर कामयाब होंगे इंशाअल्लाह। पाकिस्तान को इस वक्त कोरोना वायरस का शदीद चैलेंज दरपेश है। ये हकीकत है कि चैलेंजेस का सामना करके ही कौमें राइज करती हैं। इन हालात में अवाम का रियासत पर भरपूर एतमाद ही इस सूरत हाल से निकलने में मदद दे सकता है। अफवाज पाकिस्तान अपनी जिम्मेदारियों से बखूबी आगाह है और इस सिलसिले में हर कोशिश और तमाम वसाइल बरूएकार लाएंगी। कल शाम एक खुसूसी कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में कोरोना वायरस से निमटने के लिए अफवाज पाकिस्तान की सिविल इदारों की इमदाद के लिए तैयारी और प्लान ऑफ एक्शन का जायजा लिया गया। हुकूमत पाकिस्तान ने आइन के आर्टिकल 245 के तहत अफवाज पाकिस्तान को इन एड ऑफ सिविल पावर तलब कर लिया है। पाकिस्तान आर्मी की लाइन ऑफ कंट्रोल और वेस्टर्न बॉर्डर्स पर भरपूर और भारी डिप्लॉयमेंट के बावजूद चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने तमाम अवेलेबल ट्रुप्स और अफवाज पाकिस्तान के तमाम मेडिकल रिसोर्सेज को ज़रूरत के मुताबिक डिप्लॉय करने के अहकामात जारी कर दिए। वफाक और सूबाई हुकूमतों के इक़दामात के तहत सिर्फ हॉस्पिटल्स, खाने पीने की अशिया फरोख्त करने वाली दुकानें, खाने पीने की अशिया और मेडिकल सामान तैयार करने वाली फैक्ट्रियाँ और मेडिकल स्टोर खुले रह सकेंगे। तमाम स्कूल्स बंद रहेंगे। हर किस्म के इज्तिमात पर पाबंदी रहेगी। तमाम किस्म के शॉपिंग मॉल्स, रेस्टोरेंट्स, सिनेमाज, शादी हॉल, स्विमिंग पूल्स और गैर ज़रूरी नकलो हरकत पर पाबंदी रहेगी। इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट सिर्फ फूड सप्लाई चेन के लिए इस्तेमाल की जाएगी। शहरों के अंदर हर किस्म की पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद रहेगी। तमाम एयरपोर्ट्स इंटरनेशनल फ़्लाइट्स के लिए 4 अप्रैल तक बंद रहेंगे। पेट्रोल पंप्स और मंडियां सूबाई हुकूमतों की तरफ से नोटिफाइड डेज पर ही खुल सकेंगी। इस हवाले से सूबाई हुकूमतें अपने अपने सूबे में मज़ीद गाइडलाइंस जारी करेंगी जिन्हें सिविल इदारों के साथ मिलकर यकीनी बनाया जाएगा। तमाम हिफाजती इक़दामात के तहत
بارڈرز تو بند کر دیے گئے ہیں، لیکن اصل بارڈر انسان اور کرونا وائرس کے درمیان ہے، جس پر ہم نے قابو پانا ہے۔ یہ انفرادی، خاندانی، کمیونٹی اور معاشرے کے طور پر مشکل اور سخت فیصلے کرنے کا وقت ہے۔ انفرادی نظم و ضبط اور باہمی تعاون تمام اداروں کی کوششوں کو کامیاب کرے گا۔ کرونا وائرس کے خلاف بیسٹ ڈیفنس آئسولیشن سے بھی زیادہ کوآپریشن ہے۔ The task at hand is enormous and very difficult. لیکن دنیا نے 2005 کے زلزلے اور 2010 کے سیلاب اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اس قوم کی ریزیلینس کو بخوبی دیکھا ہے۔ موجودہ چیلنج نے ایک بار پھر ہماری نیشن ہوڈ کو آزمایا ہے، لیکن اس مرتبہ خطرہ بہت ہی مختلف نوعیت کا ہے۔ The likes of which we have not seen in our lifetimes. اس خطرے پر قابو پانے کے لیے افواج پاکستان قوم کے شانہ بشانہ کھڑی ہوں گی۔ ورلڈ بیسٹ پریکٹسز کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی نقل و حرکت کو محدود رکھنا ہی مؤثر ترین بچاؤ ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اسکریننگ، ٹیسٹنگ، کانٹیکٹ ٹریسنگ بھی بہت اہم ہے۔ اس سلسلے میں افواج پاکستان اور دیگر اداروں کے ساتھ مل کر تمام انٹری پوائنٹس پر اس پروسیجر کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ اب تک 1 ملین سے زائد مسافروں کی اسکریننگ انشور کی گئی ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں 12,000 سے زائد اسکریننگ ٹیسٹ کیے گئے ہیں۔ ملک بھر میں قائم کیے گئے کوارنٹین کیمپس میں سیکیورٹی اور دیگر حفاظتی انتظامات کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ مجھے اس میں کوئی شک نہیں کہ بہادر اور غیور پاکستانی قوم ایک مرتبہ پھر افواج پاکستان کے ساتھ مل کر اس چیلنج کو بھی عبور کر لیں گے۔ آرمی چیف نے اس مد میں اپنی 1 ماہ کی تنخواہ، بریگیڈیئر سے لیفٹیننٹ جنرل تک 3 دن کی تنخواہ، کرنل کے عہدے تک کے آفیسرز نے 2 دن اور سولجرز اور JCOs نے اپنی 1 دن کی تنخواہ اس وبا سے نمٹنے کے لیے دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ آخر میں آپ سب سے کہوں گا کہ اپنے خاندان اور خاص طور پر اپنے گھر میں موجود بزرگوں کی صحت کی حفاظت کے لیے حکومت پاکستان اور وزارت صحت اور ڈاکٹرز کی جانب سے جو ہدایات جاری کی جا رہی ہیں ان پر ذمہ دار شہریوں کے طور پر عمل کیجیے۔ خود کو اور اپنے پیاروں کو گھروں تک محدود رکھیں تاکہ ہم اس وبا کا مقابلہ کر سکیں۔ میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اس جنگ میں پاک فوج، لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور حکومت کے ساتھ مکمل تعاون کیجیے۔ ان ہدایات پر عمل کر کے ہی پینک اور خوف و ہراس سے بچا جا سکتا ہے۔ انفرادی حفاظت میں ہی مجموعی حفاظت ہے۔ شکریہ۔